अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ तहमीना शेख। लाहौर का एक मशहूर हॉस्पिटल शेख ज़ैद अस्पताल, यहाँ पर एक सर्जरी हुई है और बड़ी हैरान कुन सर्जरी है, अनोखी सर्जरी है। मोज़ा कहना भी दुरुस्त होगा कि मोज़ा हो गया। सबसे पहले आपको ये जो तस्वीर नजर आ रही है आपकी स्क्रीन पर, आप इसको जरा गौर से देखें। इसकी उम्र है सिर्फ 5 साल। ये 5 साल का बच्चा है। इसने अपने छोटे भाई को जन्म दिया है। मोजज़ाती तौर पर ये 5 साला बच्चा जो है, इसके सीने में एक और बच्चा नशोनुमा पाता रहा, जबकि बच्चे की नशोनुमा होती है औरत के पेट में। और कामयाब सर्जरी के बाद इस बच्चे को बाकायदा डिलीवर किया गया है और ये बच्चा दुनिया पर आया है। अब एक है 5 साल वाला बच्चा और दूसरा जो पैदा होने वाला बच्चा है, ये दोनों बच्चे सेहतमंद हैं। किसी किस्म का जिस्मानी एज़ा में कोई मसला मसाइल कुछ नहीं, सब ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ये कहूंगी कि मौजज़ा हो गया है, क्योंकि मैंने ऐसे केसेस पहले नहीं सुने। आज ये पहली खबर सुनी, तो इस केस की जब हिस्ट्री, डिटेल्स और मेडिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से इस पर इंफॉर्मेशन ली तो समझ आया कि वाकई ऐसा होता है। जनाब, यहाँ पर आपको मैं बताऊं कि मेडिकल साइंस क्या कहती है, बच्चे के अंदर बच्चा कैसे आ गया। कुदरत ने औरत के अंदर ऐसा निजाम बनाया है कि औरत बच्चे को जन्म देती है। यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर पसलियों में से बच्चा पैदा हुआ है। अब हैरान कुन बात है कि ये कैसे हो गया। क्या ये बच्चा 5 साल वाला जब पैदा हुआ था तो उस टाइम ये नौमौलूद बच्चा इसके अंदर मौजूद था, कोई निशान था, कोई सिलसिला था, या फिर अभी इंसिडेंट तौर पर ये हुआ है मामला और इसके सिम्टम्स आए। रहीम यार खान का ये वकुआ है और सादिकाबाद का एक गांव जिसे कहते हैं सोन मियानी, जहां पर ये वकुआ पेश आया। घर के सरबरा का नाम है मोहम्मद जमीर और जमीर की बीवी है कुंदन बीबी। 2019 में कुंदन बीबी प्रेग्नेंट हुई। ये एक देहाती इलाका है, ये देहाती लोग हैं, तो देहाती लोग जो होते हैं वो अल्ट्रासाउंड और रिपोर्ट्स ये सब कुछ नहीं करवाते ज्यादातर। अब नॉर्मली तौर पर तो अब ये हर बात बच्चा जानता है कि अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो पता चल जाता है कि बेटा है या बेटी है, लेकिन इन्होंने कुछ नहीं करवाया। 9 माह पूरे हुए और फिर एक बेटे को कुंदन बीबी ने जन्म दिया। इस बेटे का नाम रखा गया रेहान। रेहान जब 2 साल का हुआ तो इसे जुकाम, खांसी और सांस लेने में दुश्वारी पेश आने लगी। अब ये देहाती लोग थे, वहीं पर जो मुकामी डॉक्टर क्लिनिक जो अवेलेबल होता था उसी से चेकअप करवाते और उसी से मेडिसिन लेते। कोई डॉक्टर कह देता इससे दमा है, कोई डॉक्टर कह देता चेस्ट इन्फेक्शन है, कोई डॉक्टर ये कह देता कि इसको जो है वो पैदाइशी तौर पर मसला है, शरियानें छोटी हैं, यानी मुख्तलिफ किस्म की बातें कहते, लेकिन मसला बच्चे का हल नहीं हो रहा था। 3 साल का हो गया, दवाइयां खिलाते खिलाते पर बच्चा ठीक ना हुआ, उसे फर्क ना पड़ा, सांस में दुश्वारी जैसे जैसे ये बड़ा हो रहा था कम होने की बजाय बढ़ती चली गई। करते कराते सादिकाबाद में एक बड़े बेहतरीन क्वालिफाइड डॉक्टर हैं जिनका नाम है अरसलान दुरानी, और अरसलान दुरानी साहब जो हैं वो पल्मोनोलॉजिस्ट हैं। इनको जब चेकअप करवाया तो इन्होंने चेकअप के बाद कुछ लैब्स और कुछ टेस्ट करवाए, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट था सिटी स्कैन। सिटी स्कैन हुआ, लैब्स की रिपोर्ट्स आई और फिर जब बाकायदा तौर पर सिटी स्कैन को मॉनिटर किया गया, देखा गया, रिपोर्ट पढ़ी गई, तो सब के सब हैरान और परेशान हुए, चूंकि इस रिपोर्ट में ये दर्ज था कि पसलियों में गोश्त का लोथड़ा कुछ इस तरह से मौजूद है जो नजर आ रहा है जैसे कि एक हामला औरत के अंदर एक बच्चे की पैदाइश के मराहिल से गुजरने वाला लोथड़ा होता है। बनावट भी सेम उसी तरह की है। डॉक्टर्स ने सारी बात तफसील के साथ इस फैमिली को बताई, समझाई। फौरन से इसको आप लाहौर लेकर जाएं शेख ज़ैद अस्पताल, वहां पर इसको बाकायदा ट्रीट किया जाएगा और सर्जरी और जो कुछ भी है अब वहां से होगा। पेरेंट्स ने सारी बात समझी और फौरी इसको लाहौर ले आए शेख ज़ैद हॉस्पिटल, और बाकायदा तौर पर वहां पर जब चेकअप हुआ और थोरेसिक सीनियर तरीन सर्जन है
نام ہے ان کا ڈاکٹر سلطان اویسی. انہوں نے جب یہ رپورٹ دیکھی جو کہ دی تھی رحیم یار خان کی طرف سے، ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں مینوزیٹک ٹوئنز ان بچوں کو کہا جاتا ہے. عمومی طور پر یہ ٹوئنز ہوتے ہیں، اور اگر ایک بچہ پیدا بھی ہو جائے تو دوسرا اسی کے اندر پلتا رہتا ہے. اب یہ جو ڈائیگنوز ہوا ہے اسے کہا جاتا ہے فٹس ان فٹو. ایسی صورتحال کروڑوں بچوں میں سے ایک بچے کی ہوتی ہے، یعنی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے. کہتے ہیں ایک عورت کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے کریٹ کیا ہے، تشخیص کیا ہے کہ اس کے گردے، پھیپھڑے، اس کا یوٹرس، تمام اووریز سسٹم ہے پورا. پھر وہ بچے کو 9 ماہ کے اندر جنم دینے کے قابل ہوتی ہے، اور وہ بچہ جو اس کے پیٹ میں پلتا ہے وہ 9 ماہ میں تیار ہو جاتا ہے اور صحت مند 9 ماہ کے بعد دنیا پہ آ جاتا ہے. لیکن یہاں پر اس کیس میں یہ بچہ جو خود ابھی صرف 5 سال کا ہے، اس کے گردے چھوٹے ہیں، پھیپھڑے چھوٹے ہیں، سسٹم اور ہے، پستیاں چھوٹی ہیں، تو اس لیے اس بچے نے اس کو جنم دیتے دیتے 5 سال لگائے، کیونکہ ہر چیز سائز کے لحاظ سے چھوٹی ہے. 9 ماہ میں بچہ نشوونما پا لیتا ہے، چونکہ وہاں پر سسٹم پورا اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے بنایا ہے. اس کے اندر تو سسٹم اس طرح سے نہیں بنا، نہ اس طرح سے ہر چیز نارمل سائز میں ہے، بلکہ بہت چھوٹے سائز میں، اس لیے اس کو اتنا ٹائم لگ گیا. مینوزیٹک ٹوئنز میں یہ ضروری نہیں ہے کہ بچہ صرف پسلیوں کے نیچے ہو، بلکہ یہ پیٹ میں بھی ہو سکتا ہے، یعنی یہ باڈی کے اور اعضاء میں بھی ہو سکتا ہے. یہ کوئی سرٹیفائیڈ بات نہیں ہے کہ صرف پسلیوں میں ہی ہوگا. یہ اپنی نوعیت کا ایک بڑے منفرد قسم کا کیس ہے، یہ بھی کہنا ہے ڈاکٹر صاحب کا. اب جناب ڈاکٹر سلطان اویسی اور کچھ اور ڈاکٹرز نے جو کہ سینئر ڈاکٹرز ہیں، کوالیفائیڈ ہیں، ان سب نے مل کر کامیاب سرجری کی ہے. اور جناب یہ کامیاب سرجری جو ہوئی، اس کے نتیجے میں ایک نومولود بچہ دنیا میں آیا. اور میرے پاس خوشی کی خبر تو یہ ہے کہ یہ جو بچہ دنیا میں آیا، جو پیدا ہوا ہے، یہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے اور صحت مند ہے. یعنی اس کے اندر پیدائشی طور پر کوئی ایذا یا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، سب کچھ اس کے اندر کمپلیٹ ہے، پراپر ہے. یعنی اس کا ہارٹ، اس کے لنگز، اس کے پھیپھڑے، اس کا باڈی کے باقی سسٹم سب نارمل کام کرتے ہیں، جیسے کہ ایک عام صحت مند بچے کے کرتے ہیں. جو اس بچے کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب نے ڈیٹیلز بتائی ہیں وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ اس بچے کا وزن 1000 گرام بتایا ہے، اور اس بچے کی جو لینتھ بتائی گئی ہے وہ 9 انچز ہے، یعنی 9 انچ اس کی لمبائی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے لیے یہ بڑا ایک چیلنج والا کیس تھا، اور الحمدللہ ہم نے اس چیلنج کو قبول کیا، اور اس سے ہمیں فائدہ بھی ہوا، حیران بھی ہوئے، اور کامیابی بھی ملی. اب یہاں پر ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ کیونکہ یہ اروٹا اور ہارٹ کے بچہ بالکل قریب تھا، اروٹا اور ہارٹ کے قریب ہونے کی وجہ سے اس کی جو سرجری ہے وہ تھوڑی مشکل تھی اور خاصا ٹائم لینے والی تھی. اس لیے اس سارے سسٹم میں سرجری کو بڑے دھیان کے ساتھ، بڑے خیال کے ساتھ کیا گیا، اور کامیاب سرجری ہوئی. 3 یا 4 دن کے بعد یہ بچہ اس قابل بھی ہوگا کہ اس کو ڈسچارج ہم کر دیں گے. یہاں تک ہے میری آج کی خبر کی تمام ڈیٹیلز، میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بھی اور موجودہ صورتحال کے مطابق بھی. ایسے کیسز بہت ریئر ہوتے ہیں، اور جو ریئر چیز ہوتی ہے اس کے بارے میں لوگوں کو نہیں پتا ہوتا، جیسے کہ مجھے بھی نہیں پتا تھا. یہاں پر آپ لوگوں کو، تمام لوگوں کو میرا میسج یہ ہے کہ دیکھیں، زکام ہو گیا، کھانسی ہو گئی، بخار ہو گیا، ٹھیک ہے، چھوٹے موٹے مسئلے ہیں، بچوں کو ٹھنڈ لگ جاتی ہے، ٹھیک ہو جاتے ہیں، نارمل چیزیں ہیں. کئی سال اگر کوئی مسئلہ آپ کا حل نہیں ہو رہا، جیسے کہ یہ بچہ ہے، اب شروع میں کسی کو سمجھ نہیں آئی کہ مسئلہ ہے کیا، تو پھر اس مسئلے کو دیہات سے نکل کر، علاقے سے نکل کر نہیں شفا ہو رہی، تو کسی کوالیفائیڈ ڈاکٹر کو لازمی چیک کرائیں. جب تک بیماری کی تشخیص پراپر نہیں ہوتی، ڈائیگنوز پراپر نہیں ہوتی، علاج ناممکن ہے. تشخیص پراپر ہونی بہت ضروری ہے، اور تشخیص ہمیشہ ایک کوالیفائیڈ ڈاکٹر ہی کرتا ہے. تھینک یو.